कराची गर्ल प्राइमरी स्कूल की ये वीडियो तेजी से वायरल। डिलीट होने से पहले एक दफा लाजमी देखें। हमेशा की तरह मैं सबसे पहले स्कूल पहुंच गई थी। स्टाफ में से कोई भी मौजूद नहीं था। इक्का दुक्का लड़कियां अपनी क्लासों की तरफ जा रही थी। मेरे शोहर मुझे स्कूल छोड़ते हुए अपने दफ्तर जाते थे। उनका दफ्तर काफी दूर था, इसलिए वो जल्दी निकलते तो मुझे भी स्कूल छोड़ देते थे। मैं स्टाफ रूम की तरफ जाने लगी ताकि बुर्का उतार सकूं, मगर अचानक ही मेरे पेट में दर्द उठने लगा और मुझे ख्याल आया कि मैंने तो जरूरत का सामान ही नहीं लिया है। दरअसल मेरे खास दिन शुरू होने वाले थे और मैं ये बात भूल गई थी। वो तो शुक्र था कि मेरे बैग में जरूरत का सामान मौजूद था। मैंने जल्दी से बैग से सामान निकाला। अभी स्कूल में कोई भी नहीं आया था। टीचर्स वॉशरूम काफी दूर था, इसलिए मैं बच्चों वाला वॉशरूम में पहुंच गई ताकि ये मसला किसी तरह हल हो। मुझे डर था कहीं मेरे कपड़े खराब ना हो जाए, क्योंकि ऐसे में बड़ी परेशानी होती है। लेकिन वॉशरूम में जाकर तो मेरे होश ही उड़ गए। जो मंजर मैंने देखा, मेरी चीखें सारे स्कूल में गूंजने लगी। मैं फौरन उल्टे कदमों वॉशरूम से बाहर निकली थी। इतने में ही दूसरे टीचर्स और प्रिंसिपल भी आ गए, क्योंकि स्कूल लगने का वक्त हो चुका था। मेरी ऐसी हालत देखकर प्रिंसिपल साहिबा पूछने लगी, क्या बात है मैम, क्या आज आपकी तबीयत ठीक नहीं है? मैंने परेशानी के आलम में उन्हें बताया कि मैंने ये मंजर देखा है, तो वो एकदम ही हक्का बक्का हो गई। दूसरी टीचर्स भी हैरत और परेशानी से मुझे देखने लगी, क्योंकि ये गर्ल्स स्कूल था और इसके वॉशरूम में इस तरह का मामला होना नहायत संगीन बात थी। प्रिंसिपल फौरन ही खुद वॉशरूम की तरफ बढ़ी और थोड़ी देर में नाक पर कपड़ा रखे वापस बाहर आ गई। स्कूल में काम करने वाली मासियां आ चुकी थी। प्रिंसिपल साहिबा ने फौरन उन्हें बुलाया और उनसे कहा कि जाओ अंदर मौजूदा बच्ची को उठाकर स्टाफ रूम में पहुंचाओ। दोनों बड़ी मुश्किल से इस बेहोश बच्ची को उठाकर स्टाफ रूम में पहुंच गई थी, जो वॉशरूम में बेहोश पड़ी थी और उसका सारा यूनिफॉर्म खून आलूदा हो चुका था। प्रिंसिपल साहिबा के पीछे ही कुछ टीचर्स पहुंच गई थी। बाकी टीचर्स को प्रिंसिपल साहिबा ने हिदायत की थी कि आप स्कूल के दूसरे तुलबा को देखें, ये बात बाहर नहीं निकलनी चाहिए। लड़कियों के वॉशरूम को भी ताला लगवा दिया गया था। प्रिंसिपल साहिबा बच्ची को होश दिलाने की कोशिश करने लगी, लेकिन शायद खून बहुत ज्यादा बह चुका था। मेरा ख्याल था कि हमें इस बच्ची को अस्पताल लेकर जाना चाहिए था, लेकिन प्रिंसिपल साहिबा बहुत ज्यादा खौफ खा रही थी, क्योंकि ये बात कोई मामूली नहीं थी। पुलिस केस बन सकता था और स्कूल की बदनामी भी होती। सारा मामला प्रिंसिपल साहिबा पर आकर उठता और हर तफ्तीश का जवाब उन्हें देना पड़ता। इसलिए वो इस मामले को अंदर ही अंदर दबाना चाह रही थी। फिर उन्होंने अपनी एक जानने वाली डॉक्टर को फोन करके बुलाया और उसने आकर बच्ची का चेकअप किया तो कहने लगी इसकी जान को खतरा है, इसे फौरन अस्पताल लेकर जाना चाहिए। अगर ये जल्दी होश में ना आई तो मुझे डर है कि ये कोमा में जा सकती है। डॉक्टर्स ने तो पूरी तरह ही हमें डरा दिया था। मैंने प्रिंसिपल साहिबा से कहा कि ज्यादा देर ना करें, किसी करीबी अस्पताल ले चलें। बाद में जो भी होगा देखा जाएगा। मैं खुद 3 बेटियों की माँ थी, इसलिए इसी बच्ची की यह हालत देखकर मेरा दिल कांप रहा था। फिर मैं प्रिंसिपल साहिबा के साथ उस बच्ची को लेकर अस्पताल भागी। मैंने उसके हाथों में हाथ लिया और फिर वो लोग उसे ऑपरेशन थिएटर में लेकर चले गए। प्रिंसिपल साहिबा मुझे गौर से देखते हुए कहने लगी, ये बच्ची आपकी क्लास में पढ़ती है ना? क्या आपको मालूम है कि ये कब से चल रहा है? ये एक दिन की बात तो नहीं हो सकती। प्रिंसिपल साहिबा की बात पर मैं खामोश हो गई, क्योंकि ये एक दिन की बात तो नहीं हो सकती। काफी दिनों से मैं बहुत कुछ देख रही थी और महसूस भी कर रही थी, लेकिन मुझे ये अंदाजा नहीं था कि बात इतनी ज्यादा आगे जाएगी। कुछ ही देर गुजरी थी कि प्रिंसिपल साहिबा के पास स्कूल से फोन आ गया। सीनियर टीचर्स बता रही थी कि स्कूल की बच्चियों में ये बात फैल चुकी है।
लाख छुपाने के बावजूद भी वो सरगोशियों में यही बातें कर रही है और अब उन्हें डर है कि ये बात बाहर लीक ना हो जाए। साथ ही वो बच्ची की खैर खैरियत भी पूछ रही थी। प्रिंसिपल साहिबा के तो पसीने छूट रहे थे क्योंकि बच्ची स्कूल यूनिफॉर्म में थी और जो कुछ भी हुआ था वो स्कूल की चार दीवारी के अंदर ही हुआ था। इसलिए उनकी जान अटक रही थी कि अब वो एक बड़ी मुसीबत में फंस जाएंगी। वो मुझसे कहने लगी कि किसी तरह इस मामले को यही खत्म कर दो। इस बच्ची के घर वालों को बुलाओ और उन्हें बुरा भला कहकर इस बच्ची को उनके आसरे छोड़ दो। हम वापस स्कूल चले जाएंगे, फिर ये किस्सा यहीं खत्म हो जाएगा। मेरा दिल इस बात के लिए राजी नहीं था, लेकिन फिर भी प्रिंसिपल साहिबा के दबाव में आकर मैंने उस बच्ची के घर वालों को बुलवाया। वो बच्ची यतीम थी, बस उसके सर पर उसकी माँ का साया था और उसकी माँ मेरे घर की सफाई का काम काज किया करती थी, इसलिए उसे बुलाना मेरे लिए मुश्किल नहीं था। मगर जब वो स्कूल आई और उसे सारे मामले का बताया गया तो वो चीख चीख के रोने लगी और हमें ही बुरा भला कहने लगी। उसकी चीखों पर अस्पताल के काफी लोग जमा हो गए और इस बात का तमाशा बनने लगा। तो प्रिंसिपल साहिबा ने बड़ी मुश्किल से उसे खामोश करवाया और उससे धमकाया कि अगर वो चुप ना हुई तो उसकी बच्ची की ही बदनामी होगी। ये सुनकर वो खामोश हो गई। फिर प्रिंसिपल साहिबा बड़े बुरे तरीके से उससे पूछने लगी कि तुम्हारी बेटी क्या करती रही थी, तुम कैसी माँ हो, तुम्हें पता ही नहीं चला और तुम्हारी बेटी ने इतना बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया। प्रिंसिपल साहिबा के लफ्जों पर उस औरत के चेहरे का रंग उतर गया था। वो बड़ी हैरानी से प्रिंसिपल साहिबा को देख रही थी। शायद उसे इनसे इस लहजे और ऐसे अल्फाज की तवक्का नहीं थी, लेकिन प्रिंसिपल साहिबा बस इस कोशिश में थी कि किसी तरह इस मामले को उसकी माँ के सर डाले और खुद वापस स्कूल पहुंच जाए और इस मामले से किनारा इख्तियार कर ले। जबकि इसकी माँ का कहना था कि मेरी बच्ची बहुत ही नेक है, उसने कभी कोई काम गलत नहीं किया। वो तो हमसे पूछ रही थी कि इसकी बच्ची के साथ स्कूल में क्या हुआ है, क्योंकि वो स्कूल के सिवा और कहीं नहीं चाहती। प्रिंसिपल साहिबा बहुत पढ़ी लिखी और तेज औरत थी। खुद को इस मामले से निकालने के लिए उन्होंने इससे कहा कि जब तुम्हारी बेटी को होश आ जाए तो खुद उससे पूछ लेना कि इसके साथ क्या हुआ है, हमें तो कुछ मालूम नहीं है। और फिर उन्होंने मुझे कहा कि वापस स्कूल चलो, लेकिन सच तो ये था कि मैं इस बच्ची को छोड़कर नहीं जाना चाहती थी। वो मेरी क्लास की बहुत ज़हीन बच्ची थी और वाकई ही बहुत नेक थी। मैं खुद इस बात की गवाह थी कि वह बच्ची कितनी पाकीज़ा है, लेकिन फिर भी इसके साथ जो कुछ हुआ था उसके पीछे किसी ना किसी का हाथ तो जरूर था। मगर प्रिंसिपल साहिबा के हुक्म के आगे मैं बेबस थी। ये स्कूल का वक्त था और मुझे अपनी ड्यूटी पर पहुंचना था, इसलिए मैं उसकी माँ को सब्र की नसीहत करते प्रिंसिपल साहिबा के हमरा वापस स्कूल पहुंच गई। सारे टीचर्स में तजस्सुस था कि बच्ची ने क्या बताया, लेकिन जब तक हम वापस लौटे बच्ची को होश नहीं आया था। मैं क्लास में गई तो मुझे सुनाई देने लगा हर लड़की उस बच्ची रिदा के किरदार पर बात कर रही थी। सभी हैरान थे और मेरी तबीयत अभी भी नहीं संभली थी। वॉशरूम का मंजर मेरे दिमाग में घूम रहा था। 13 साल बच्ची के साथ ऐसा कैसे हो सकता था? वाकई ये कोई मामूली बात नहीं थी कि जिसे दबाया या छुपाया जाता। इसकी तो तस्दीक होनी चाहिए थी। प्रिंसिपल साहिबा ने सख्ती से हिदायत की थी कि स्कूल में कोई इस बारे में बात नहीं करे। वॉशरूम की सफाई करवा दी गई थी और जो कुछ वहां से मिला था उसे भी जाया करवा दिया गया था। इसी तरह दोपहर हुई और छुट्टी हो गई। सब हजारों सवाल जहन में लिए अपने घरों को लौट गए, लेकिन मेरी मंजिल मेरा घर नहीं बल्कि अस्पताल थी। मुझे रिदा के पास जाना था। वो गरीब और मासूम बच्ची थी जिसे उस वक्त मेरी ज़रूरत थी। न जाने उसे होश भी आया था या नहीं। मैंने रिक्शा किया और अस्पताल के लिए निकल पड़ी। सारा रास्ता रिदा का वजूद मेरे जहन में घूमता रहा। उसका खून आलूदा यूनिफॉर्म और वॉशरूम में पड़ा वो छोटा सा वजूद मुझे पूरी तरह हिला गया था। मैं अस्पताल पहुंची तो रिदा की माँ ने बताया
کہ اب اس کی حالت پہلے سے بہتر ہے، لیکن آنکھیں اس نے اب بھی نہیں کھولی۔ اس لیے ڈاکٹر سے ملاقات بھی کی، اس لیے ڈاکٹر اس سے ملاقات کرنے نہیں دے رہے۔ وہ میرے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے کہنے لگی، مس حمیرہ، آپ کو تو پتا ہے میں بیوہ عورت ہوں، گھروں میں کام کر کے گزارا کرتی ہوں، بس چاہتی تھی کہ میری بچی پڑھ لکھ کر کسی قابل ہو جائے تاکہ اس کا مستقبل میری طرح برباد نہ ہو۔ لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ اسکول کی چار دیواری میں میری بیٹی کے ساتھ ایسا ظلم ہوگا۔ اس کی بات سن کر میں چونک گئی اور میں نے اس سے کہا کہ تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ اس کے ساتھ جو کچھ ہوا اسکول میں ہوا، یہ تو کئی دنوں پرانی بات معلوم ہوتی ہے۔ ریدا کی ماں کہنے لگی، کیونکہ کچھ مہینوں سے وہ اسکول جانے کے نام سے کتراتی تھی۔ میں جب بھی اسکول کا یونیفارم دھو کر استری کرتی تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ وہ کہتی، اماں میرا اسکول میں دل نہیں لگتا، مجھے اسکول نہیں بھیجا کرو، جبکہ پہلے تو وہ کسی صورت چھٹی کے لیے تیار نہیں ہوتی تھی۔ مجھے لگا کہ شاید جیسے بڑی ہو رہی ہے، پڑھائی سے اس کا دل اکتا رہا ہے، اس لیے میں ہی اسے ڈانٹ ڈپٹ کر کے اسکول بھیجتی تھی کہ پڑھائی ضروری ہے، اس لیے مجھے لگتا ہے کہ اس کے ساتھ اسکول میں ہی کچھ غلط ہوا ہے۔ ریدا کی ماں کی بات سن کر میں سوچ میں پڑ گئی۔ اسکول میں کچھ میل ٹیچرز بھی تھے جو لڑکیوں کے ساتھ تھوڑی قریبی ہوتے تھے اور ان کے ساتھ تنہائی میں باتیں بھی کیا کرتے تھے۔ خاص کر سر علی کی تو عادت تھی کہ وہ موقع ملتے ہی کسی نہ کسی لڑکی سے نزدیک ہو کر کھڑے ہو کر فضول کی باتیں شروع کر دیتے، لیکن میں کسی پر بھی اس طرح شک نہیں کر سکتی تھی جب تک ریدا ہوش میں آ کر خود سے کچھ نہ بتاتی۔ کچھ دیر گزری تو میرے گھر سے فون آنے لگا۔ میری بیٹیاں اسکول سے گھر پہنچ چکی تھی، میرے لیے پریشان ہو رہی تھی، اس لیے میں نے ریدا کی ماں سے اجازت لی اور کہا کہ میں شام کو آؤں گی۔ پھر میں نے ان کے ہاتھ پر کچھ پیسے رکھے اور اپنے گھر کے لیے نکل پڑی۔ گھر پہنچ کر میرا ذہن ریدا میں ہی الجھا ہوا تھا۔ شام کو میرے شوہر دفتر سے لوٹے تو میں نے انہیں سارا ماجرا بتا دیا اور یہ سن کر وہ ہکا بکا رہ گئے۔ مجھ سے کہنے لگے کہ وہ بچی اگر تمہاری کلاس میں پڑھتی تھی تو کیا تمہیں اتنے دنوں میں کچھ پتا نہیں چلا؟ میں نے اپنے شوہر کو بتایا کہ وہ یتیم بچی تھی۔ میں نے ہمیشہ سے ہی اسے پریشان دیکھا تھا، لیکن پچھلے کچھ دنوں سے اس کا حال بہت عجیب سا تھا۔ وہ کلاس میں ہو کر بھی کلاس میں نہیں ہوتی تھی، اس کے مارکس بھی ٹھیک نہیں آتے تھے، پڑھائی میں بھی کمزور ہوتی جا رہی تھی، بس بے دلی سے سارا وقت کلاس میں بیٹھی رہتی، اور اس بات کو میں نے بہت زیادہ محسوس کیا تھا۔ پھر کچھ دن پہلے اس کی طبیعت بھی کافی خراب تھی، اکثر بیٹھے بیٹھے اسے چکر آتے تھے، وہ بینچ پر سر رکھ دیا کرتی تھی۔ میں یہی سمجھتی رہی کہ گھر کے حالات کی وجہ سے شاید وہ کمزور اور نڈھال ہو رہی ہے۔ کاش کہ مجھے پتا ہوتا کہ اس کی پریشانی کے پیچھے کیا وجہ ہے تو میں کسی بھی طرح اس کی مدد کرتی، اس کا ساتھ دیتی، یہ معاملہ اس حد تک نہ بگڑتا کہ آج وہ زندگی اور موت کے درمیان جھول رہی ہے۔ میرے سارے کام ہو چکے تھے۔ میں نے شوہر سے کہا کہ مجھے ہسپتال لے کر چلیں۔ وہ مجھے ہسپتال لے گئے۔ ریدا کو ہوش آ چکا تھا۔ میں فوراً اس کے پاس گئی، اس کا ہاتھ پکڑا۔ اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ میں نے اس سے کہا، ریدا، مجھ پر بھروسہ کرو اور مجھے بتاؤ یہ سب کچھ کیسے ہوا اور کس نے کیا؟ لیکن بس وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی اور میرے پوچھنے پر بھی اس نے کوئی جواب نہ دیا، یہاں تک کہ میں تھک ہار کر واپس لوٹ آئی۔ میں چاہتی تھی کہ پولیس کو اس معاملے کی خبر کروں، لیکن ریدا کی ماں اس بات کے لیے راضی نہیں تھی۔ اسے لگتا تھا ایسا کرنے سے مزید بدنامی ہوگی، اور پھر پرنسپل صاحبہ بھی تو اس بات کے حق میں نہیں تھی۔ مجھے اپنی نوکری بھی بچانی تھی اور میں ریدا کو انصاف بھی دلانا چاہتی تھی، اور اس کے لیے اب مجھے ہی کوئی قدم اٹھانا تھا۔ شوہر میری نیت جان چکے تھے، کہنے لگے جو بھی کرنا سوچ سمجھ کر کرنا، سب سے پہلے تم نے ہی اس بچی کو دیکھا تھا، اس لیے تم بھی تفتیش کے دائرہ کار میں آؤ گی، اور یہاں تو پولیس والے تفتیش کے نام پر بھی جینا مشکل کر دیتے ہیں۔ وہ بار بار تمہیں پولیس اسٹیشن بلائیں گے تو تمہاری نوکری پر بھی اثر پڑے گا اور ہمارا گھر بھی ڈسٹرب ہوگا۔ میرے شوہر وہی سوچ رہے تھے
कि खुद को दूसरों के मसलों से दूर रखना चाहिए, जबकि ये उस्तानी होने की हैसियत से मुझे लगता है कि ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं अपनी स्टूडेंट को इंसाफ दिलवाऊं और ख़ासकर स्कूल के अंदर ऐसा दोबारा ना हो, इसके लिए कोई ना कोई कदम उठाऊं। अगली सुबह मैं सीधे प्रिंसिपल के दफ्तर में पहुंच गई और मैंने उनसे कहा कि मैडम, रिदा वाले केस को इतनी आसानी से ख़त्म नहीं किया जा सकता। उसकी माँ ने तो पुलिस में शिकायत भी नहीं की है, लेकिन हमें ये काम करना चाहिए। आखिर किसी ना किसी ने तो इसके साथ ज्यादती की है और हो सकता है कि यह हरकत स्कूल में ही हुई हो। आपने खुद अपनी आंखों से इस बच्ची की हालत देखी है। उसने स्कूल के वॉशरूम में एक नामुकम्मल बच्चे को जन्म दिया है। शायद वो 2 या 3 महीने की हामला थी। अगर ऐसे में वो मर जाती तो कौन जिम्मेदार होता? वो तो शुक्र है कि उससे होश आ गया है और अब वो पहले से बेहतर है। लेकिन अगर दोबारा ऐसा कुछ हुआ तो प्रिंसिपल साहिबा ने मुझे घूर कर देखा और कहने लगी, आप एक यतीम बच्ची के लिए कुछ ज्यादा ही सोच रही हैं। मैं इसकी माँ को खामोश करवा चुकी हूँ और रिदा के इलाज के लिए मैंने खुद पैसे भी भिजवाए हैं और अब इस किस्से को ख़त्म समझे और ना अपने लिए कोई मुसीबत खड़ी करें। कुछ ही दिनों बाद मेरी उम्रा की फ़्लाइट है। अगर मैं पुलिस और कचहरी के मामलात में पड़ी तो उम्रा पर जाना भी मुश्किल हो जाएगा। प्रिंसिपल साहिबा ने 2 टोक लफ्ज़ों में अपना फैसला सुनाते हुए मुझे क्लास में जाने का हुक्म दे दिया था और मैं अपना समूह लिए क्लास में चली गई थी, जहाँ सारी लड़कियाँ मेरे मुंतज़िर थी। मैं बार बार एक एक चेहरे को देख रही थी। अगर आज रिदा थी तो कल को इनमें से कोई और भी हो सकती थी और बस यही ख्याल मुझे चैन से जीने नहीं दे रहा था। मैंने लड़कियों से तन्हाई में बातचीत शुरू की। जो लड़कियां रिदा के करीब बैठी थी, मैं उनसे सवाल जवाब करने लगी। सबका यही कहना था कि रिदा का रवैया कुछ दिनों से बिल्कुल बदल गया था, लेकिन असल बात क्या थी किसी को पता नहीं थी। फिर एक बच्ची जो रिदा के साथ आती चाहती थी, उसने एक ऐसी बात बताई जिसने मुझे चौंका कर रख दिया था। वो कहने लगी कि कुछ महीनों पहले इंग्लिश के सर ने रिदा को छुट्टी के वक्त स्कूल में रोका था। दरअसल रिदा इंग्लिश में काफ़ी कमज़ोर थी। उसके घर पर ऐसी कोई सहूलत मौजूद नहीं थी कि वो ट्यूशन पढ़ सके। जब भी वो बार बार इंग्लिश का टेस्ट देती थी, इसके सर ने उससे कहा था कि छुट्टी के बाद स्कूल में रुक जाओ और फिर मैं तुम्हें समझा दूंगा। उस दिन वो मेरे साथ घर नहीं गई थी और उसके बाद से ही रिदा का रवैया बदल गया था। मुझे लगा कि शायद सर उसे ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं, इसलिए वो मगरूर हो गई है। उसकी नज़र में मेरी कोई हैसियत नहीं रही, इसलिए मैंने भी उससे बातचीत करना ख़त्म कर दी। इतना कहकर वो बच्ची बिल्कुल खामोश हो गई थी और मेरी जान निकल गई थी। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि सर अली के बारे में मेरा शक इस हद तक ठीक होगा। मैंने सोचा था कि यहाँ वहाँ भटकने के बजाय सीधा अली के सर पर पहुंचकर उनसे सवाल जवाब करूंगी और फिर छुट्टी के वक्त जब सारे टीचर निकल गए और मैं और सर अली स्टाफ रूम में बच गए तो मैंने उन्हें रोक लिया। वो निकलने ही लगे थे। मेरी आवाज़ सुनकर पलट आए। मैंने मुस्कुराकर उन्हें देखा और कहा कि मुझे पता चल गया है कि रिदा के साथ ज्यादती किसने की है। मेरी बात सुनकर उनके चेहरे पर हैरत के तासुरात आ गए। कहने लगे, अगर ऐसी बात है तो फिर आपको फौरन पुलिस में शिकायत करनी चाहिए, मुजरिम पकड़ा जाना चाहिए। सर अली का ये इत्मीनान देखकर मैं डगमगाई थी। अगर वो मुजरिम होते तो कभी ऐसी बात ना कहते। मैंने सख्ती से उनसे पूछा, क्या आपने आज से कुछ महीने पहले रिदा को छुट्टी के वक्त क्यों रोका था? आखिर ऐसा कौन सा काम था जो छुट्टी के बाद मुमकिन हो सकता था? मेरी बात सुनकर वो एकदम ही हक्का बक्का रह गए और कहने लगे, मिस साहब मुझ पर शक कर रही हैं। क्या आपको लगता है कि मेरी रिदा के साथ मैं खामोश रही? तो वो खुद ही बोल पड़े। कहने लगे कि रिदा को इंग्लिश में काफ़ी दुश्वारी हो रही थी, इसलिए मैंने उसे छुट्टी के बाद रोका था।
تاکہ میں بٹھا کر آرام سے سمجھا سکوں، لیکن اتفاق سے میری بیوی کا فون آ گیا۔ اس کی طبیعت بگڑ گئی تھی، وہ ہسپتال میں تھی۔ آپ بھی جانتی ہیں کہ کچھ مہینے پہلے میرے گھر بیٹی ہوئی ہے۔ وہ وہی دن تھا، میں اسٹاف روم میں تھا کہ جب بیوی کا فون آیا تو میں نے چوکیدار سے کہا کہ ریدا کو کہو وہ میرا انتظار نہ کرے، اسے واپس گھر بھیج دو، اور خود ہسپتال کے لیے نکل گیا۔ بس اس دن یہی بات ہوئی تھی۔ آپ چاہیں تو ریدا سے بھی پوچھ سکتی ہیں، یا پھر چوکیدار بھی اس بات کی گواہی دے سکتا ہے۔ سر نے بہت افسوس سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے کہ میں لڑکیوں سے صرف اس لیے بات چیت کرتا ہوں تاکہ وہ مجھ سے سوال جواب کرتے ہوئے نہ ہچکچائیں، کیونکہ اکثر لڑکیوں کو میل ٹیچر سے پڑھنا مشکل لگتا ہے۔ افسوس بھری نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے وہ چلے گئے تھے، اور ان کے جانے کے بعد میں سوچ رہی تھی کہ اگر سر حمزہ نے بھی یہ حرکت نہیں کی تو پھر کس نے کی؟ مجھے اب بھی ان کی بات پر یقین نہیں ہوا تھا، اس لیے میں چوکیدار کے پاس پہنچ گئی۔ میں نے اس سے کہا کہ بتاؤ کچھ مہینے پہلے ریدا کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ میں نے بس اندھیرے میں تیر چلایا تھا تاکہ وہ سر علی کی اصلیت مجھے بتا دے، لیکن چوکیدار کے چہرے کی رنگت نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ کہنے لگا بی بی جی مجھے نہیں معلوم۔ اس کا اندازہ بتا رہا تھا کہ اسے کچھ نہ کچھ معلوم تھا، اس لیے میں نے سختی سے کہا کہ میں پولیس کو اطلاع کرنے جا رہی ہوں، کیونکہ میں اب سارا سچ جان چکی ہوں۔ مجھے خود ہر بات پتہ چل گئی ہے۔ میری بات سن کر بھی چوکیدار نے اپنا منہ نہ کھولا، بس یہی کہتا رہا کہ بی بی جی ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے، ہم تو اپنی ڈیوٹی کرتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ میں مزید سوال جواب کرتی، پرنسپل صاحبہ وہاں پہنچ گئی۔ غصے سے کہنے لگی مس آپ کو سمجھ کیوں نہیں آتی کہ یہ بات اب ختم ہو گئی ہے؟ آپ اپنے گھر جائیں، کل میری عمرہ کی فلائٹ ہے، میں صبح نکل رہی ہوں، اس لیے میں کوئی نیا تماشا نہیں چاہتی۔ پرنسپل صاحبہ نے چوکیدار کو واپس بھیج دیا تھا، اور ان کے کہنے پر میں بھی واپس اپنے گھر لوٹ آئی۔ پھر جب شام کو میں ریدا سے ملنے گئی تو میں نے ان سے کہا کہ تم مجھے بتاؤ اس دن تمہارے ساتھ کیا ہوا تھا؟ کیا سر علی تمہارے پاس آئے تھے یا پھر چوکیدار؟ میری بات سن کر وہ اس طرح سے روئی کہ جیسے میں نے اس کے کوئی بہت بڑے زخم پر نمک چھڑک دیا ہو۔ پھر اس نے وہ سچائی مجھے بتائی جسے جان کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی تھی، کیونکہ یہ بات تو میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی۔ اس نے بتایا کہ سر علی نے اس سے روکا تھا، لیکن اس کی جگہ چوکیدار وہاں آیا تھا، اور پھر اس نے تنہائی کا فائدہ اٹھا کر بند کمرے میں اس کے ساتھ زیادتی کی تھی، اور اسے دھمکی بھی دی تھی کہ اگر وہ یہ بات کسی کو بتائے گی تو وہ اسے جان سے مار دے گا۔ وہ خوف زدہ ہو کر خاموش ہو گئی، لیکن پھر جب اس کی طبیعت زیادہ خراب ہونے لگی تو اس نے یہ بات چوکیدار کو بتائی، کیونکہ اکثر چوکیدار اسے استعمال کرنے لگا تھا، چھٹی کے بعد اسے روک لیا کرتا تھا۔ چوکیدار کو جب علم ہوا کہ وہ امید سے ہو گئی ہے تو اپنا گناہ چھپانے کے لیے اسے بہت ساری دوائیاں کھلانے لگا۔ پچھلے کافی دنوں سے وہ چوکیدار کی دی ہوئی دوائیاں کھا رہی تھی اور خوف کے مارے بالکل خاموش تھی۔ پھر کچھ دن اس کے پیٹ میں شدید تکلیف شروع ہوئی، اور پھر 2 دن پہلے اس نے اسکول پہنچتے ہی واش روم میں ایک نامکمل بچے کو جنم دے دیا تھا۔ ابورشن کی دوائیوں نے اسے اس حال کو پہنچایا تھا کہ وہ وہیں گر کر بے ہوش ہو گئی تھی، اور اگر میں وقت پر وہاں نہ پہنچتی تو شاید وہ مر چکی ہوتی۔ یہ سن کر میری جان نکل گئی تھی، اور ریدا کی والدہ بھی حیران رہ گئی تھی۔ شاید انہوں نے بھی نہیں سوچا تھا کہ ان کی بیٹی کس حادثے سے گزر رہی ہے۔ یہ سچائی ہی میں نے فوراً چوکیدار کے بارے میں پتہ کرنے کی کوشش کی، اور یہ جان کر ہکا بکا رہ گئی کہ چوکیدار میرے اسکول سے نکلتے ہی اپنے گاؤں کے لیے روانہ ہو گیا تھا۔ اسے اپنے پکڑے جانے کا خوف ہو گیا تھا۔ اس کا گاؤں کون سا تھا، وہ کہاں سے آیا تھا، کوئی نہیں جانتا تھا۔ ریدا کی ماں نے مجھے پولیس کو اطلاع نہ کرنے دی، وہ مزید ریدا کی عزت کو داؤ پر نہیں لگانا چاہتی تھی۔ مجرم کے بارے میں جان کر بھی میں کچھ نہیں کر سکی تھی۔ پرنسپل صاحبہ عمرے پر چلی گئی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ کیا ایسا عمرہ قبول ہوگا۔ وہ چاہتی تو چوکیدار بہت پہلے پکڑا جاتا، لیکن انہوں نے کوئی قدم نہ اٹھایا، بس اپنے اسکول کو بچانے میں لگی رہی۔ میرے سب والدین سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں پر توجہ دیں، اگر ان میں کوئی تبدیلی دیکھیں تو ان سے سوال جواب کریں۔ آج کے دور میں ہم اپنے بچے کو کسی کے بھروسے نہیں چھوڑ سکتے، اس لیے اپنے بچوں کا خود خیال رکھیں اور ان کے ہر معاملے پر نظر رکھیں تاکہ وقت پر ہی آپ الرٹ ہو سکیں۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔